दानियाल अजीज साहब, मैं सबसे पहले तो आ जाता हूँ कि IMF के हवाले से कि जी IMF ने हुकूमत को 5 टारगेट में से कहते हैं कि पाकिस्तान फेल टू मीट 3 of the 5 मेजर फाइनेंशियल कंडीशन सेट बाय द इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड्स फॉर द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ द फिस्कल ईयर 2025। अच्छा जी, वो उसमें मैं आगे आऊँगा तकरीबन पंजाब के हवाले से कि 160 बिलियन रुपीज़ का जो है वो अनसेटिस्फैक्ट्री मसलन डेफिसिट है। कैसे देखते हैं सर इसको? फिर मैं आगे एक अहम सवाल आपके पास लेके आता हूँ। जी, इसमें वाज़ेह तौर पर IMF का जो 4 माह पहले अपने शेड्यूल्ड विज़िट से पाकिस्तान तशरीफ़ लाना, ये बज़ाते ख़ुद एक एमरजेंसी सिचुएशन ज़ाहिर होती है। मेरा नहीं ख्याल है, मेरी याददाश्त में कभी पाकिस्तान के दर्जनों जो माजी के प्रोग्राम हैं ऐसे हुआ हो। तो ये मेरे ख़्याल में एक रिज़ॉल्व शो करती है इंटरनेशनल कम्युनिटी की कि जैसे कि माजी में पाकिस्तान मुख्तलिफ़ हीले बहानों से वेवर लेता रहा है, जो कि ये मुख्तलिफ़ जंगों के दौरान और पाकिस्तान का एक स्ट्रेटिजिक वैल्यू की वजह से उसको आनन फानन मिलते रहे हैं, वो मौसम जो है वो तब्दील हो गया है। ये इस चीज़ का ज़ाहिर करती है। और इसमें वाज़ेह तौर पर जो ताजर दोस्त ऐप का बहुत वावेला मचाया गया था वो बुरी तरह फेल हुआ है। 99.99% लोगों ने उसमें फ़ाइल ही नहीं किया। जिन्होंने फ़ाइल किया उन्होंने पैसे नहीं दिए। और उसमें बहुत सारे जो पाकिस्तान को तवक्को थे रेवेन्यू जो बैलेंसिंग होनी थी, जो इवन बनाना था टैक्स नेट को, फिर एग्रीकल्चर टैक्स का जो लॉ पास होना था वो लेट था, वो अक्टूबर में होना था, अब मिड नवंबर हो गया। अभी आनन फानन इन्होंने पंजाब में कर दिया है। पंजाब का जो सरप्लस था वो इन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के कार्ड, मेरे ख्याल में अब 21 किस्म के कार्ड हो गए हैं। कोई हिम्मत कार्ड है, कोई सुबह उठने का कार्ड है, कोई शाम को सुलाने का कार्ड है, कोई मतलब अब अल्लाह जाने इन्होंने क्या मतलब खिचड़ी पकाई हुई है। लेकिन वो कार्ड बांट के और रेवड़ियाँ बांट के उन्होंने सारा का सारा जो रेवेन्यू था सूबे का वो उन कामों में लगा दिया। मैं बहुत दफ़ा कहता रहा हूँ आपके प्रोग्राम पे भी कि रेवड़ियाँ बांटने वाली सियासत का ख़ात्मा हो चुका है। ना उससे वोट मिलते हैं, ना पाकिस्तान के पास पैसे हैं। ये उसकी ज़िंदा मिसाल है जो आपने IMF का जिक्र कर दिया। इसके साथ साथ जो FBR की वीकनेसेस हैं वो देखें, समहाउ हमारे जो वज़ीर-ए-आज़म साहब हैं वो फ़ैसला नहीं कर पाते। वो एक कमेटी बनाते हैं, फिर दूसरी कमेटी बनाते हैं, फिर उसको तीसरी दफ़ा टास्क फोर्स का नाम दे देते हैं, फिर उनको जो है वो वर्किंग ग्रुप्स का नाम दे देते हैं, फिर सब कमेटी बन जाती है। फिर वो साल दर साल, पहले PDM गवर्नमेंट में हमने ये देखा, अभी भी हम ये देख रहे हैं। यानी ये शायद डिलेइंग टैक्टिक्स हैं या उनके पास डिसीजन मेकिंग कैपेसिटी नहीं है, क्योंकि हर दफ़ा सिफारिशात आते हैं तो वो कोई फ़ैसला नहीं कर पाते। तो इसी तरह इस दफ़ा हुआ जो FBR का रिफॉर्म था वो बुरी तरह फेल हुआ। मैं बार बार कहता रहा हूँ, आपके प्रोग्राम पे कहता रहा हूँ कि जब तक ये इंसेंटिव्स अप्रोच नहीं अपनाएंगे, इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटिवली सीनियर लोग सारे निकाल दिए। फाइनली चेयरमैन FBR जो है उसने इस्तीफ़ा दे दिया। उसके अलावा जो है बहुत सारे लोगों को फिर इन्होंने इनामात वो तमगे बांट दिए। जब तमगे बांटे देखा कि वो नहीं हो रहा तो दोबारा से लोगों को निकालना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने कहा कि जी हम एंटी स्मगलिंग मुख्तलिफ पॉइंट्स पे पाकिस्तान में बना रहे हैं चीज़ें, जैसे कि शायद स्मगलिंग की वजह से रेवेन्यू नहीं आ रहा। अब टैक्स का स्मगलिंग के साथ क्या ताल्लुक़ है? टैक्स तो लोगों ने देना है। तो इसमें जो रियल एस्टेट के ऊपर टैक्स लगना था, जो प्रॉपर्टी टैक्स की तैयारी होनी थी, वो सारी के सारे जो हैं वो सारी फेल हो गई हैं। और मैं समझता हूँ कि ये भी बहुत अहम बात है कि जैसे ही ये जो कुछ खदशात थे हुकूमत को कि अदलिया की तरफ से या ट्रिब्यूनल्स की तरफ से जो नंबर्स गेम है वो पार्लियामेंट में तब्दील हो जाएगी, चूँकि जिनकी रिज़र्व सीटें मिल जाती हैं, अगर वो ट्रिब्यूनल्स में उनके हक़ में फ़ैसले हो जाते हैं, ये थैले खुल जाते, तो फिर ज़ाहिरी बात है सूरत हाल काफ़ी तब्दील हो जानी थी। तो ये सारे का सारा जो ओवरहॉलिंग हुई है अभी जुडिशल सिस्टम की, जो एयरफोर्स और आर्मी और नेवी की चीफ्स को 5-5 साल की वो टेन्योर मिल गया है, इसमें वो सारे जो गोश्त थे जिससे या रूहें जिससे घबराहट हो रही थी वो तो सारी ज़ायल कर दी गई हैं। अब कह रहे हैं कि जी आप करें, ये डिलीवर करें इस एजेंडा पे, और अगर आप डिलीवर नहीं करेंगे तो फिर पाकिस्तान का आप समझ लें ये जो आप कह रहे थे इमरान खान के बारे में फ़ाइनल राउंड खेल रहा है, मेरे ख्याल में इंटरनेशनल कम्युनिटी भी पाकिस्तान के साथ फ़ाइनल राउंड ही खेल रही है। उसकी वजह यह है कि चीन और सऊदी अरेबिया और गल्फ़ कंट्रीज़ जो खलीज के ममालिक हैं उनसे जो तवक्कुआत थी वो उस तरह से उभर के सामने नहीं आ सकी, और बल्कि वो महज रोल ओवर करने के लिए तैयार हैं। नई इन्वेस्टमेंट की जो है सूरत हाल वो लोन्स में या ये पाकिस्तान को मुख्तलिफ़ किस्म के ग्रांट्स देने के
چاہے وہ آئل فیسلٹی ہو جو بھی ہو وہ اس کے حق میں نہیں ہے. تو اب آئی ایم ایف نے یہ بھی زور ڈالا ہے کہ جو آپ نے ایک فارمولا بنایا تھا کہ ہم پاکستان کے اثاثے بیچ دیتے ہیں سستے داموں, اس سے ڈالر آ جائیں گے تو ہمیں تبدیلی نہ کرنی پڑے, ہمارے موج میلہ چلتا رہے, وہ بھی انہوں نے سختی سے رد کر دیا. اور یہ جو ایکٹ تھا پاکستان کا جو ساورن فنڈ تھا اس کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ باقی پاکستان کے قوانین کے مطابقت میں لائیں. تو میرے خیال میں یہ سر 189 ارب کا انہوں نے ڈیمانڈ کیا ہے. آئی ایم ایف تو یہ کہہ رہی ہے کہ بھائی یا تو اپنے بیجا اخراجات کو کنٹرول کریں جو غیر ضروری طور پر آپ بانٹ رہے ہیں بہت سارے سیکٹرز پہ, اس کو کریں, یا پھر ٹیکس لگائیں. اور خاص طور پہ پیٹرولیم کے حوالے سے جو لیوی ہے اس میں اضافے کا سننے میں آ رہا ہے, اور دوسری طرف جی ایس ٹی پیٹرولیم میں لگا کر ان معاملات کو جو آپ کے کمی ہے اس کو پورا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. پھر منی بجٹ کا بھی سننے میں آیا تھا, لیکن دوسری طرف وزیر خزانہ نے ان دونوں باتوں کی نفی کر دی ہے. کیا کہیں گے سر؟ جی منی بجٹ کی طرف ان کو جانا پڑے گا, یہ چاہے نفی کرتے چلے جائیں. اس وقت اگر آپ نے حال ہی میں سنا حفیظ پاشا صاحب نے ایک عندیہ دیا تھا کہ یہ 180 ارب نہیں, یہ 400 ارب کا خسارہ ہے جو صرف پہلے کوارٹر میں ہی ہو چکا ہے. اور اگر یہی رفتار رہی تو پھر سال کے اینڈ تک آپ امیجن کر سکتے ہیں, کیونکہ سال کے آخری مہینوں میں اکثر خسارہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. تو اگر شروع میں ہی یہ حالت ہے تو اینڈ میں جا کے کیا ہونا ہے. تو اس میں واضح طور پر جو ہے یہ ناگزیر ہے آئی ایم ایف کے اوپر, وہ مارچ کے لیے انتظار نہیں کر رہے, اور آنے والے دنوں میں ہمیں پتہ چلے گا کہ وہ کون کون سی قدغنیں لگا کے گئے ہیں. کیونکہ ظاہری بات ہے اگر وہ اتنا بڑا سٹیپ لیا کہ پورا ہفتہ یہاں پر آ کے گزارا ہے تو اس کا مطلب ہے وہاں پر کافی تشویش کی فضا ہے. جو ان کا ایگزیکٹو بورڈ ہے, جو آئی ایم ایف بذات خود ہے کہ پروگرام جو ہے یہ بالکل آف ٹریک جا رہا ہے اور اس کو ابھی سے ہی ہم نے سیدھا کرنا ہے. تو اس میں ظاہری بات ہے وہ سٹیپس لیں گے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایگریکلچر ٹیکس کا جو بل پاس کیا اسمبلی میں آنن فانن پنجاب میں, یہ ایک قسم کا آپ سمجھ لیں کہ وہ جو تباہی مچائی ہے بجٹ کی اس کو کور کرنے کے لیے کہ آئی ایم ایف کی گڈ بکس میں ہم آ جائیں. لیکن یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو گڈ بکس میں آئیں چاہے نہ آئیں, وہ جو گورنمنٹ تھرو اناؤنسمنٹ چل رہی تھی کہ یہ ویل چیئر بانٹ دیں, یہ فلانا کارڈ بنا دیں, یہ اتنے جو ہے سولر پینل بانٹ دیں, اتنے جو ہے یہ جو بانٹ سکتا ہے لیپ ٹاپ بانٹ دیں, بس بانٹتے چلے جائیں, وہ سیاست اب ختم ہو گئی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اچھی بات ہے سیریسنس کی طرف آئیں اور ہمیں بتائیں کہ پاکستان کے جو اصل مسائل ہیں ان کے اوپر کیا اقدامات ہیں, کس طرف ہم نے جانا ہے. اس میں واضح طور پر آئی ایم ایف نے نشاندہی کی ہے ایجوکیشن اور ہیلتھ کی, اور اس کے اوپر ہماری کوئی ورکنگ نہیں ہے, کوئی آؤٹ پٹ نہیں ہے. یہ 4 بسیں چلا کے پھر انہی کی کرپشن کی وجہ سے اس کے ایک افسر کو اور اس کی ٹیم کو نکال دیا گیا. اور مطلب یہ عجیب جو ہے نا تجربے ہم دیکھنے میں آ رہے ہیں, جبکہ سینکڑوں سٹاف, ہزاروں لاکھوں سٹاف اور ہزاروں لاکھوں جو ہے نا اربوں روپے خرچے جا رہے ہیں بی ایچ یوز پہ, بیسک ہیلتھ یونٹس پہ. ان کا کسی گاؤں میں کسی بھی علاقے میں جا کے ان کا حال دیکھ لیں, تو بجائے ان کو سیدھا کرنے کا ہمیں اپنے نام سے مسبوق کرنے کا ایک شوق ہے, اور وہ ہم چاہے چمکیلا ہو چاہے چمکتا ہو وہ ہم دکھا دیں کہ جی ہم بڑا کام کریں. کام کوئی بھی نہیں ہو رہا. پاکستان شاید پنجاب شاید پہلے سے بھی فرسودہ حالت میں ڈھکیلا جا رہا ہے. بڑی بات کر دی سر آپ نے, یہ آپ نے تو آج پنجاب کو بالکل ہی اوپن کر دیا اور آپ نے کہا کہ وہاں کچھ بھی نہیں ہو رہا ہے, جبکہ بڑے بڑے اشتہارات کے ذریعے یہ بات سامنے لائی جا رہی ہے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.